अस्सलाम वालेकुम। आज 3 बजे में कहेंगे आपको खुशामदीद। मैं हूं आपके साथ मिसबा लखारी और मैं हूं लियाकत। बुलेटिन का आगाज करेंगे इस अहम खबर के साथ कि सुप्रीम कोर्ट ने शाहराह कायदीन पर कायम नस्ला टावर को गैर कानूनी करार देकर गिराने का हुक्म दे दिया है। कमिश्नर कराची ने अदालत को बताया कि नस्ला टावर की इंस्पेक्शन हो गई। SBCA रिपोर्ट के मुताबिक इमारत नाले पर नहीं है। चीफ जस्टिस ने कहा कि SBCA ने तो सबसे ज्यादा घपले किए हैं। एडवोकेट जनरल ने अदालत को बताया कि एक हिस्सा गैर कानूनी है, वो गिरा देंगे। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि PECHS में कोई प्लाट खाली नहीं था, ये कहां से आ गया। DG SBCA ने बताया कि सड़क की री अलॉटमेंट हुई थी जिसमें ये जमीन सामने आई, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा तो इसको बेच देंगे क्या कर रहे हैं आप लोग। कल सुप्रीम कोर्ट में CM हाउस भी अलॉट कर देंगे। क्या तमाशा लगाया हुआ है आप लोगों ने। SBCA ऐसी जगह है जहां से पैसा निकलता है, इसे चलाने वाले कोई और है और जो सामने है वो इसे चला नहीं रहे हैं। रेवेन्यू सब रजिस्ट्रार ऑफिस और SBCA ये वो जगह है जहां से सबसे ज्यादा माल आता है। अदालत ने कहा कि नस्ला टावर गैर कानूनी बना हुआ है, बिल्डर्स तो गायब है। बिल्डर ने इन लोगों को सामने खड़ा किया और रिपोर्ट भी अपने हक में बनवाई। 50 साल पुराना इलाका है, कोई प्लाट खाली नहीं, लेकिन ये प्लाट निकाल लिया गया। अदालत ने DG SBCA को हुक्म देते हुए कहा कि हम प्लाट कैंसिल कर रहे हैं, आप बिल्डिंग गिरा दें। क्या पूरे कराची को मुख्तियारकारों पर बांट दिया है। फिरोजाबाद का मुख्तियारकार कौन है, उसने कितने कागज निकाले हैं। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने कराची की जमीनों की लीज से मुताल्लिक केस की समाअत के दौरान शदीद बरहमी का इजहार कर दिया। रिमार्क्स दिए कि मुख्तियारकार कौन होता है, ये हुकूमत पाकिस्तान की लीज करदा जमीनें हैं। सोसाइटीज में मुख्तियारकार का कोई किरदार नहीं होता, किसी को शहर की परवाह नहीं है। वज़ीर आला सिंध को बुलाएं, वो बताएंगे फिरोजाबाद में मुख्तियारकार क्या कर रहे हैं। DHA का मुख्तियारकार भी निकल आएगा। चीफ जस्टिस ने कहा कि कमिश्नर कराची की सरजनिश करते हुए कि आप इस शहर के बारे में क्या जानते हैं, कराची क्या था, आपको इस शहर की तारीख भी नहीं मालूम। उधर सुप्रीम कोर्ट का रॉयल पार्क रेजिडेंसी केस में कमिश्नर कराची पर बरहमी का इजहार। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि कमिश्नर कराची अपनी रिपोर्ट में कह रहे हैं कि डिप्टी कमिश्नर की रिपोर्ट जमा करा रहा हूं। क्या सुप्रीम कोर्ट को सरकारी दफ्तर समझ रखा है जो ऐसी रिपोर्ट जमा कराई है। क्या हम इस रिपोर्ट पर इंहिसार करेंगे। एडवोकेट जनरल साहब, ये होती है रिपोर्ट, कमिश्नर कराची को फारिग करें। कमिश्नर कराची ने कहा कि हर जगह खुद गया। सारी कार्रवाई की निगरानी कर रहा हूं। रॉयल पार्क मंसूबे के इंहदाम का काम 20% रह गया। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया, किडनी हिल पार्क का क्या हुआ। कमिश्नर कराची ने कहा कि कुछ मकीनों ने नजरसानी की दरखास्त दायर कर रखी है, जिस पर अदालत ने रिमार्क्स दिए कि मैं नई जगह लूं तो मालूम होगा कानूनी है या नहीं। अदालत ने नजरसानी दरखास्त मुस्तरद करते हुए कमिश्नर को कार्रवाई जारी रखने का हुक्म दे दिया। कराची में सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री के बाहर केसेस की समाअत से कबल गुज्जर नाला और औरंगी नाले के मुतासिरीन ने एहतजाज किया। मुजाहिरीन में खवातीन और बच्चे भी शामिल थे। मजीद बताएंगे शमील अहमद। सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में तजावुजात समेत दीगर मुकदमात की समाअत से कबल बड़ी तादाद में अदालत के बाहर गुज्जर नाला और औरंगी नाला मुतासिरीन ने एहतजाज किया। मुजाहिरीन ने बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे। एहतजाज करने वाले मुजाहिरीन में खवातीन और बच्चे भी शामिल थे। मुजाहिरीन ने कहा कि उन्हें घर के बदले घर दिए जाए। हमारा यही मुतालबा है, घर के बदले घर दिया जाए। अगर गुजर नाले पे घर दिए तो पहले घर हमें दें, फिर हम इसे खाली करेंगे। लोगों को से घर किया जा रहा है। मेरी चीफ जस्टिस साहब से ये पुरजोर अपील है कि खुदारा ये गरीब लोगों की आबादी है, आप इन पे रहम करें। ये जो कार्रवाई हो रही है ये सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के खिलाफ हो रही है, तौहीन अदालत हो रही है। तो इसके खिलाफ हमारे चीफ जस्टिस से अपील है कि इसके फिल फोर नोटिस दिया जाए, तौहीन अदालत का नोटिस दिया जाए। मुजाहिरीन का कहना था मुतालबात की मंजूरी तक वो अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाते रहेंगे। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मोहम्मद जुबैर कहते हैं कि कोरोना पूरी दुनिया में आया लेकिन मईशत सिर्फ पाकिस्तान में तबाह हुई। हुकूमती पॉलिसियों के बाइस मईशत पॉइंट ऑफ नो रिटर्न की जानिब जा रही है। बजट आने वाला है लेकिन मुल्क का वजीर खजाना कौन है ये पता नहीं। इनकम बढ़ नहीं रही है और महंगाई बढ़ती चली जा रही है। हर आने वाला महीना उसके लिए एक मुश्किल से मुश्किल हो जाता है। बजट आने वाला है, IMF प्रोग्राम में जाने वाले हैं,
معیشت کی بدحالی کی انتہا ہے، اور ابھی ہمیں یہ نہیں پتا کہ ہمارا فائنانس منسٹر کون ہے. اب حماد اظہر صاحب کو لے کے آئے ہیں اور ساتھ میں اوپر ان کے بٹھا دیا شوکت ترین صاحب کو، اور اکنامک ایڈوائزری کمیٹی جس میں شوکت ترین بھی ہے اور بھی لوگ ہیں. کسی نے کہا تھا وہ چلے ہوئے کارتوس وہ دوبارہ سے لا کے بٹھاتی ہیں، اور وہ معیشت کو پہلے بگاڑ اتنا چکے ہیں، اب کیا ٹھیک کریں گے؟ کس وجہ سے بار بار چینج کرنا پڑتا ہے وزیر اعظم صاحب کو، اپنی جو معاشی ٹیم ہے اس کو چینج کرنا پڑتا ہے. لیگی ترجمان مریم اورنگزیب کا ڈسکا میں پریزائڈنگ افسران کے مبینہ اغوا کی جیو فینسنگ رپورٹ پبلک کرنے کا مطالبہ. کہتی ہیں اس بار ڈسکا میں ایک بھی جعلی ووٹ ڈلوانے کی کوشش کی تو عوام کا ہاتھ ہوگا اور انتظامیہ کا گریبان. شہزاد اکبر کے پاس نون لیگ کے خلاف لہرانے والا کاغذ اب نہیں بچا. جو الیکشن ڈسکا کا چوری کرنے کی کوشش کی گئی اور ڈسکا کے اندر الیکشن کمیشن کے عملے کو اغوا کیا گیا، اس کے اوپر ابھی رپورٹ آنا باقی ہے. ہم نے مطالبہ کیا تھا کہ تمام فورینزکس اور جیو فینسنگ کی جو رپورٹ ہے وہ پبلک کی جائے. اگر آپ نے پاکستان کے عوام کے ووٹوں کا پہرا نہ دیا، اگر دوبارہ ایسی حرکت ہوئی تو عوام کا ہاتھ ہوگا اور آپ کا گریبان ہوگا. شہباز شریف، نواز شریف کے خلاف جو کاغذ شہزاد اکبر صاحب لہراتے تھے وہ کوڑے کے ڈبے کی زینت ہو چکے ہیں. اس لیے کاغذ کوئی نہیں بچا لہرانے کے لیے اور الزام لگانے کے لیے. جہانگیر ترین اور پرویز الہی سے بات چیت کے لیے تیار ہے. مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ نے پیشکش کر دی. کہا ہمارے دروازے سب کے لیے کھلے ہیں. وفاقی اور پنجاب کی حکومت جہانگیر ترین کی جیب میں ہے. جتنی گرفتاریاں ہوں گی چینی اتنی ہی مہنگی ہوگی. شریف فیملی کے خلاف کیسز پر ترین خاموش رہے. اب خود پر الزام لگا تو انہیں یہ ظلم لگا. پرویز الہی صاحب کے متعلق بات کی جاتی ہے. جب پرویز الہی صاحب آگے ہمیں کہیں گے کہ جی میرے پاس اتنے بندے ہیں تو آپ فیصلہ کریں، تو ہم پھر فیصلہ کریں گے. اگر جہانگیر ترین صاحب کل آئیں گے تو وہ پہلے بات کریں. ہم کوئی میسیجز کے اوپر جو ہے وہ فیصلے نہیں کریں گے، بات کریں وہ تو پھر ہم ممکنات کو جو ہے وہ اسیس کر لیں گے. کل جہانگیر ترین صاحب جب یہاں پہ موجود تھے تو ان کے ساتھ جو ایم این اے اور ایم پیز کی تعداد تھی، پنجاب حکومت ان کی دائیں جیب میں اور وفاقی حکومت ان کی بائیں جیب میں موجود تھی. وہ اگر چاہیں گے تو یہ حکومت کا دھڑن تختہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے. چینی جو ہے وہ پہلے 85 اور 90 روپے کی تھی، اب وہ 100 کراس کر چکی ہے. یہ اور لوگوں کو پکڑیں گے اور لوگوں کو اندر کریں گے، یہ 110 اور 130 پہ چلے جائے گی. اور اگر انہوں نے یہی کام جاری رکھا تو یہ 150 کراس کر جائے گی. جہانگیر ترین صاحب جو آج کہہ رہے ہیں میرے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، جب شریف فیملی کے کاروبار کو مقدمات کی شکل دی جا رہی تھی اس وقت جہانگیر ترین صاحب کو یہ توفیق نہ ہوئی. کرپشن کے خاتمے کے لیے نظام میں تبدیلیاں ضروری ہیں. وزیر اعظم نے قوم سے نظام کے بدلنے کا وعدہ کیا. ڈیجیٹلائزیشن نظام سے کرپشن کا خاتمہ ممکن ہوگا. معاون خصوصی فردوس عاشق آوان کی میڈیا سے گفتگو. کہا پٹواری سرکار میں عوام کا استحصال ہوتا تھا، پٹواری سوچ بدل کر تمام ریکارڈز کو کمپیوٹرائزڈ کیا. پٹواری سرکار کے اندر عوام کا استحصال ہوتا تھا، وہ نظام جو ہے وہ بدلنے کے لیے ٹیکنالوجی ہی ایک واحد ذریعہ اور حل تھا. ڈیجیٹل پاکستان اور ڈیجیٹل پنجاب کا جو نعرہ پی ٹی آئی کی حکومت نے لگایا، سب سے اہم ترین محکمہ ریونیو کے اندر اس ڈیجیٹلائزیشن کو متعارف کرانا جوئے شیر لانے سے کم نہیں تھا. اس کے مترادف سا کئی دہائیوں پہ مشتمل نظام تھا جو روزنامچے سے جڑا تھا، جو پٹواری کی سوچ سے جڑا تھا. اس کو بدل کے تمام ریکارڈ کو کمپیوٹرائز کرنا، کمپیوٹرائزیشن کے بعد عوام کو اس کمپیوٹر تک رسائی دینے کے لیے اراضی ریکارڈ سینٹرز کا قیام جو ہے وہ عوام کی سہولت کاری کے لیے شروع کیا. 115 اراضی ریکارڈ سینٹر قائم کر دیے گئے ہیں. 20 موبائل یونٹ جو ہیں اس وقت فیلڈ میں پنجاب میں آپریشنل ہیں. وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں کہ حکومتی اقدامات سے تعمیراتی شعبے میں ریکارڈ ترقی آئی. ایف بی آر نے گزشتہ ماہ ریکارڈ ٹیکس جمع کیا. نون لیگ نے 2.5 سال میں 20,000 ارب اور ہم نے 35,000 ارب قرض واپس کیا. بنڈل آئیلینڈ بننے سے باہر سے پیسہ آئے گا. جو کنسٹرکشن کے لیے اوور آل ہم نے پیکج دیا ہوا ہے، کنسٹرکشن کی ایکٹیویٹی
آج پاکستان میں ریکارڈ پہ پہنچ چکی ہے. پچھلے مہینے ٹیکس بھی پاکستان ایف بی آر نے سب سے زیادہ اکٹھا کیا. جو پچھلی حکومت تھی نون لیگ، ان کے پہلے 2.5 سال میں جو انہوں نے ٹوٹل قرضہ جو واپس کیا تھا وہ 20,000 ارب تھا. ہمارے 2.5 سالوں میں ہم نے 35,000 ارب قرضہ اور قرضوں کی قسطیں واپس کی ہیں. جو بنڈل آئلینڈ جو ہمارا جزیرے کے اوپر جو پروگرام ہے، اتنا زیادہ اس کا صرف ویلتھ کریشن ہی نہیں لیکن باہر سے پیسہ آئے گا. جو ML1 جو پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ ایک نیا ریلوے بنوا رہے ہیں چائنیز کے ساتھ مل کے، اس سے کراچی اور لاہور کا جو سفر ہوگا 8 گھنٹے ہو جائیں گے. اور یہ پھر ٹرین کنیکٹ کرے گی پشاور، اور اس کے بعد ہماری ازبکستان اور افغانستان ہماری بات ہو رہی ہے کہ وہ پھر آگے سے پوری ٹرین جائے گی سینٹرل ایشیا میں اور آگے. الیکشن کمیشن نے NA-75 ڈسکا کے ضمنی انتخابات کے لیے تعینات پریزائڈنگ اور اسسٹنٹ پریزائڈنگ افسران کے لیے سخت ہدایات جاری کر دی ہیں. کہا تمام افسران کے پاس اسمارٹ فون ہوگا جس پر لوکیشن آن رکھی جائے گی. پریزائڈنگ افسران پولنگ اسٹیشن پر پولنگ ایجنٹس کی موجودگی میں فارم 45 کی تصویر لے کر متعلقہ ریٹرننگ آفیسر کو بھیجنے کے پابند ہوں گے. انٹرنیٹ اور سگنلز کی خرابی کی صورت میں پریزائڈنگ افسران نتیجہ لے کر ریٹرننگ افسر کے دفتر پہنچے گا. فورینزک تفصیلات بھی ریٹرننگ افسر کو جمع کرانے کے پابند ہوں گے. العزیزیہ اور فلیگ شپ ریفرنسز میں سزاؤں سے متعلق نیب کی اپیلوں پر جلد سماعت کی درخواستوں پر رجسٹرار آفس سے 13 اپریل تک رپورٹ طلب کر لی. کورونا وبا میں کرمنل اپیلیں سننے کی پالیسی ان کے سٹیٹس سے آگاہ کرنے کی ہدایت بھی کی. جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے بریت کے فیصلے کے خلاف نیب اپیل کی جلد سماعت کا کوئی جواز نہیں. سزا یافتہ ریفرنسز کی جلد سماعت کی درخواست ہو سکتی ہے. نیب نے ریفرنسز میں سزاؤں سے متعلق نواز شریف، مریم نواز، کیپٹن صفدر سمیت دیگر اپیلوں پر جلد سماعت کی درخواستیں دائر کی تھیں. خبر دیں آپ کو کہ کراچی کی احتساب عدالت نے پلاٹس کی خرد برد کے ریفرنس میں ڈائریکٹر لینڈ مینجمنٹ عطا عباس سمیت 3 افسران کو 7 سال قید کی سزا سنا دی ہے. ملزمان کو احاطہ عدالت سے گرفتار کر لیا گیا. اسی پر بات کریں گے. کاشف فاروقی ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی کاشف بتائیے گا. جی بالکل مصباح، یہ ایک لائن ایریا ریزیڈینشل پروجیکٹ کے اندر جو ہے پلاٹوں کی خرد برد کا ریفرنس تھا جو کہ نیب عدالت میں زیر سماعت تھا. اس میں 2 ملزمان جو ہے وہ طاہر جمیل دورانی اور فرید یوسفانی وہ گرفتار تھے، جبکہ ڈائریکٹر لینڈ مینجمنٹ KD عطا عباس جو کہ اس وقت جب یہ لائن ایریا پروجیکٹ فراڈ ہوا تھا اس وقت جو ہے یہ پروجیکٹ ڈائریکٹر تھے، اور ان کے ساتھ ایڈیشنل ڈائریکٹر شاہد عمر. یہ دونوں افراد جو ہے وہ ضمانت پر رہا تھے. تاہم عدالت کی جانب سے فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا اور یہ فیصلہ آج سنایا گیا جب یہ دونوں شاہد عمر اور عباس عدالت میں موجود تھے. لہذا فوری طور پر نیب کے اہلکاروں نے ان دونوں افراد کو حراست میں لے لیا ہے. یہ اس مقدمے میں 6 افراد ہیں مجموعی طور پر جن کو سزا سنائی گئی ہے، جس میں ساتھ ہی عدالت کی جانب سے یہ بھی فیصلہ دیا گیا ہے کہ یہ ملزمان جو ہے 50 لاکھ روپے جرمانہ بھی ادا کریں گے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ کاشف فاروقی. تعلیمی اداروں کی بندش کے حکومتی فیصلے پر آل پاکستان پرائیویٹ اسکولز اینڈ کالجز ایسوسی ایشن نے احتجاجی مظاہرہ کیا. ایسوسی ایشن نے فیصلہ مسترد کرتے ہوئے 12 اپریل سے اسکول کالجز کھولنے کا اعلان کیا ہے. تعلیمی اداروں کی بندش پر آل پاکستان پرائیویٹ اسکولز اینڈ کالجز ایسوسی ایشن سراپا احتجاج ہیں. پریس کلب اسلام آباد سے ڈی چوک تک مارچ کیا گیا. احتجاجی شرکا نے حکومتی فیصلے اور پالیسیز پر شدید تنقید کی. کہا تعلیمی اداروں میں تدریسی عمل معطل ہونے سے تعلیمی بحران پیدا ہو رہا ہے. ایسوسی ایشن نے فیصلہ مسترد کرتے ہوئے 12 اپریل سے اسکول کالجز کھولنے کا اعلان بھی کیا. کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نمٹنے کے لیے پولیس کی بھاری نفری بھی موجود رہی، جبکہ ڈی چوک سے پارلیمنٹ جانے والے راستے بند کر دیے گئے. ویلکم بیک. مسلم لیگ نون کے رہنما حسن اقبال اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. آپ کو براہ راست پیش ہوتے ہیں. PDM ان کی آواز بنے گی. ہم ان کی آواز ہر فورم پہ اٹھائیں گے اور میں عمران نیازی صاحب کو اور ان کی حکومت کو یہ درخواست کرنا چاہوں گا کہ کسی سیاست سے بالا تر یہ ہمارے پاکستان کے نوجوان ہیں، یہ ہمارے ملک کا مستقبل ہے. آپ فوری طور پہ ان کی میڈیکل کالجز میں سیٹس کو بحال کریں تاکہ یہ نوجوان ڈاکٹرز بنیں اپنے علاقے میں جو کہ پسماندہ ترین علاقہ ہے. ایک طرف تو ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ بلوچستان اور پرانے فاٹا کے اندر ہیلتھ کے انڈیکیٹر سب سے کم ہے، وہاں پہ بیماری زیادہ ہے، وہاں پر پولیو پھیلتا ہے، وہاں پہ اور چیزیں بیماریاں آتی ہیں. تو اگر ہم نے وہاں پہ ہیلتھ کو
सेहत को बेहतर करना है तो हमें ज्यादा डॉक्टर्स की जरूरत है ताकि वो अपनी कम्युनिटीज के अंदर जाके अवेयरनेस पैदा करें, उनको बेहतर इलाज मुआवजे की सहूलत दें और पसमानदा इलाकों के लोग भी सेहतमंद शहरी बन के पाकिस्तान की तरक्की में अपना किरदार अदा कर सकें। तो मैं आप सबको यकीन दिलाता हूं कि हम आपके साथ हैं, आपकी आवाज बनेंगे। कौमी असेंबली के अंदर भी हम मोशन डालेंगे इसके लिए, एडजर्नमेंट मोशन, किस मसले को हल। इस्लामाबाद में रहनुमा नून लीग एहसन इकबाल मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि सीटों में कमी फाट और बलूचिस्तान के हुकूक पर डाका है। अहम खबर आपको दें कि हैदराबाद शहर में तजावुजात के खिलाफ दायर दरखास्त का मामला है। सिंध हाई कोर्ट हैदराबाद बेंच में दायर दरखास्त पर समाअत हुई। अदालत ने म्यूनिसिपल कमिश्नर को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म दे दिया। इसी पर मजीद तफसीलात हासिल करेंगे वसीम खान से। वसीम खान, बताइएगा। जी बिल्कुल, आज हाई कोर्ट सर्किट बेंच हैदराबाद में शहर में तजावुजात की भरमार के हवाले से दायर दरखास्त पर समाअत हुई। इस हवाले से अदालत ने म्यूनिसिपल कमिश्नर की गैर हाजिरी पर उनकी गिरफ्तारी का हुक्म दिया है। इस हवाले से अदालत का ये कहना था कि म्यूनिसिपल कमिश्नर अदालत में पेश नहीं हुए हैं, जिस पर हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के वकील का कहना था कि उनका तबादला हो गया है, जिस पर अदालत ने उनसे नोटिफिकेशन तलब किया उनके तबादले का। ताहम जो वकील हैं वो तबादले का नोटिफिकेशन जो है वो पेश करने में नाकाम रहे। इस हवाले से जो है अदालत का यही कहना था कि जब काम का वक्त आता है तो अफसरान भाग जाते हैं और वैसे कहते हैं कि उनको पोस्टिंग नहीं मिल रही है। जो अदालत है उसने एसएसपी हैदराबाद को हुक्म दिया है कि आइंदा समाअत पर जो म्यूनिसिपल कमिश्नर है उनको गिरफ्तार करके पेश किया जाए। बहुत शुक्रिया वसीम खान। खुशाब में दरीना दुश्मनी पर मुखालफिन की फायरिंग से 4 अफराद जाँ बहक और 2 जख्मी हो गए। तमाम अफराद अदालत पेशी पर जा रहे थे। लाशों और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। खुशाब में मुखालफिन ने 4 अफराद की जानें ले ली। सुंदराल रोड पर घात लगाए मुल्जिमान ने अदालती पेशी पर जाने वाले 6 अफराद पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी। फायरिंग से 4 अफराद मौके पर ही दम तोड़ गए। वाकये में 2 अफराद जख्मी हुए। इत्तला मिलते ही पुलिस और रेस्क्यू टीमें मौके पर पहुंची। लाशों और जख्मियों को तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल किया गया। पुलिस के मुताबिक वाकया पुरानी दुश्मनी का शख्साना है। वाकये के बाद मुल्जिमान फरार हो गए, जिनकी तलाश जारी है। खबर दें आपको कि दियामीर में चंद माह के दौरान दूसरा राबता पुल जला दिया गया है। 2 वादियों गैस बाला और पायन को मिलाने वाला मुलिका पुल आतिश ज़दगी से जलकर राख हो गया। चलास में 2 वादियों को मिलाने वाला पुल रात गए शरपसंदों ने जला दिया, जिसके बायस गैस बाला और पाइन का राब्ता मुकम्मल तौर पर मुनक़ता हो गया। वाक़े की तहकीकात जारी हैं। पुलिस का कहना है कि मुलव्विस अनासर को जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। गुज़िश्ता चंद माह में पुल जलाने का ये दूसरा वाक़या है। इससे कबल दयामर खंदर राब्ता पुल को भी शरपसंद अनासर ने जला दिया था। मुल्जिमान ताहाल गिरफ्तार न हो सके। T20 वर्ल्ड कप की भारतीय मेजबानी पर गैर यकीनी की तलवार लटकने लगी है। रोजाना 1 लाख कोरोना केसेस सामने आने पर आईसीसी भी फिक्रमंद है। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के उबूरी चीफ एग्जीक्यूटिव जेफ इलरडाइस ने वाजे कर दिया कि रवां साल अक्टूबर नवंबर में शेड्यूल मेगा इवेंट की मेजबानी के हवाले से बैकअप प्लान मौजूद है। उनका कहना है कि फिलहाल इवेंट को शेड्यूल के मुताबिक भारत में कराना चाहते हैं। फिलहाल बैकअप प्लान को मुत्तहरिक नहीं किया है। प्लान बी पर मुनासिब वक्त आने पर ही अमल दरामद किया जाएगा। कोरोना वायरस की वजह से अगर भारत T20 वर्ल्ड कप की मेजबानी नहीं कर सका तो इवेंट मुत्तहदा अरब अमारात में हो सकता है। पाकिस्तान के लिए सबसे ज्यादा आलमी रिकॉर्ड्स बनाने वाले मार्शल आर्ट्स चैंपियन राशिद नसीम की 8 साला बेटी फातिमा ने एल्बो स्ट्राइक के मुकाबले में भारतीय खिलाड़ी को शिकस्त देकर रिकॉर्ड पाकिस्तान आर्मी के नाम कर दिया। फातिमा नसीम ने सिर्फ 4 माह बाद भारत की क्रिन ओनियाल ने अपना रिकॉर्ड वापस ले लिया। 1 मिनट में 272 मरतबा कोहनी को टारगेट पर हिट करके किरण का 228 स्ट्राइक्स का रिकॉर्ड तोड़ डाला। गिनेस वर्ल्ड रिकॉर्ड ने फातिमा के रिकॉर्ड की तस्दीक कर दी है।